औज़ुबिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरत फ़ातिहा का जो सबसे ज़्यादा मशहूर नाम अल-फ़ातिहा है, जिसके मानी खोलने वाली या दिबाचा या मुकदमा। इसके मतलब उलमा की दो राय हैं। एक ये कि ये सूरत एक दुआ है जो बंदों को सिखाई गई है, वो इस अंदाज से अल्लाह से हिदायत तलब किया करें, और बाकी सारा कुरान इस दुआ का जवाब है। पहली राय वाले उलमा ये बात इस बात से कहते हैं, इस वजह से कहते हैं कि इस सूरत का नाम जो है सूरत अद-दुआ भी है। दूसरी राय ये है कि ये सूरा सारे कुरान के मज़ामीन का ख़ुलासा है। फिर इस सूरा का ख़ुलासा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन है। इस सूरत का तरतीब नज़ूल के लिहाज से 5वां नंबर है। इस्लाम के बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुई थी और यही पहली सूरत है जो पूरी की पूरी एक बार में ही नाजिल हुई। सही अहादीस से सूरत फ़ातिहा के तकरीबन 10 नाम मालूम होते हैं। सूरत अल-फ़ातिहा, अल-हम्द, सबअ मिनल मसानी, उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, अश-शिफ़ा, अर-रुक़य्या, अद-दुआ, तलीमुल मसअला और अस्सलात। बाज़ ने तो इससे भी ज़्यादा जो है ना वो लिखे हैं। जिस तरह अल्लाह ताला के रसूलों के मर्तबों में फ़र्क है, उनमें से बाज़ से अफजल हैं। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी औलाद आदम के सरदार हैं। इस तरह सूरत अल-फ़ातिहा तौरात, अंजील और कुरान की हर सूरत से बड़ी सूरत है। हालांकि बहुत सी सूरतें आयात के एतबार से इससे लंबी हैं, मगर अजमत में ये सबसे बढ़कर है। जैसा कि आयात में आयतुल कुर्सी सबसे अजीम आयत है, हालांकि इससे लंबी आयात जो बहुत सी हैं। अहादीस से सूरत फ़ातिहा के बहुत से फ़ज़ाइल जो है ना वो मालूम होते हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन जिब्राइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि उन्होंने अपने ऊपर एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी। उन्होंने अपना सर उठाया, फिर फरमाया, ये आसमान का एक दरवाज़ा है जो आज से पहले कभी नहीं खुला। फिर फरमाया, ये एक फरिश्ता है जो आज से पहले ज़मीन पर कभी नाज़िल नहीं हुआ। फिर इस फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और 2 नूरों की खुशखबरी दी और कहा, ये 2 नूर आप ही को दिए जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। एक सूरत फ़ातिहा और दूसरा सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी इन दोनों में से कोई कलमा तलावत करेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलब करदा चीज जरूर अता की जाएगी। सैयदना अबू सईद बिन माला रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, मैं तुझे कुरान की एक ऐसी सूरत बताऊंगा जो कुरान की सब सूरतों से बढ़कर है, और वो है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वही सब मिनल मसानी और कुरान अजीम है जो मुझे दिया गया। बुखारी की हदीस है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत अल-हम्द ही उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब और दोहराई हुई 7 आयतें हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि जिसने कोई नमाज पढ़ी जिसमें उम्मुल कुरान ना पढ़ी वो नाक़िस है। 3 दफ़ा फरमाया। तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा गया, हम इमाम के पीछे होते हैं, तो फरमाया उसे अपने दिल में पढ़ो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह कहते हुए सुना, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने सलात नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान 2 निसफ हिस्सों में तकसीम कर लिया है, और मेरे बंदे के लिए है जो उसने सवाल किया। तो जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी हम्द की, और जब वो अर्रहमानिर रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी सना की, और जब वो मालिकी यौमिद्दीन कहता है तो वो फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की, और कभी फरमाता है मेरे बंदे ने अपना आप मेरे सुपुर्द कर दिया। फिर जब वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहता है तो वो फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है, और मेरे बंदे के लिए है जो उसने सवाल किया। फिर जब इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन कहता है तो वो फरमाता है ये मेरे बंदे के लिए है और मेरे बंदे के लिए है जो उसने सवाल किया। ये मुस्लिम की हदीस है। सहार बिन तमीमी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर सलाम ले आए। फिर वापस गए तो उनका गुजर कुछ लोगों के पास से हुआ जिनके पास एक पागल आदमी लोहे की जंजीरों में बंधा हुआ था। उसके घर वाले कहने लगे, तुम्हारा ये साथी यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैर लेकर आया है, तो तुम्हारे पास कोई चीज है जिससे तुम इसका इलाज करो। तो मैंने उसे फातिहातुल किताब के साथ दम किया तो वो तंदुरुस्त हो गया। उन्होंने मुझे 100 बकरियां दी। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपको सारा वाकया बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने इसके अलावा भी कुछ पढ़ा? मैंने कहा नहीं। आपने फरमाया, बकरियां ले लो, मुझे अपनी उम्र की कसम
جس نے باطل کے ساتھ دم کیا یا باطل کے ساتھ کھایا وہ جانے، تم نے تو حق دم کے ساتھ کھایا ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی اصحاب عرب کے ایک قبیلہ پر پہنچے جنہوں نے ان کی ضیافت نہ کی۔ اتفاق سے ان کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا اور بعض روایات میں آتا ہے کہ سانپ نے کاٹ لیا۔ وہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے پاس آئے اور کہنے لگے تم میں سے کسی کے پاس بچھو کے کاٹے کی کوئی دعا یا منتر ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہے، مگر چونکہ تم نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی اس لیے ہم اس کا معاوضہ لیں گے۔ انہوں نے چند بکریاں، ایک دوسری روایت کے مطابق 30 بکریاں دینا قبول کی۔ ایک صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کی اور سورۃ فاتحہ پڑھ کر پھونک مار دیا کرتے۔ چند دنوں میں وہ سردار اچھا ہو گیا۔ وعدے کے مطابق قبیلہ کے لوگ بکریاں لے آئے اور صحابہ کو تردد ہوا کہ آیا یہ معاوضہ لینا بھی چاہیے یا نہیں، اور کہنے لگے کہ جب تک ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ نہ لیں تو یہ بکریاں نہ لینا چاہیے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ سورۃ فاتحہ منتر بھی ہے؟ وہ بکریاں لے لو اور ان میں سے میرا حصہ بھی نکالو۔ اور ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ جب صحابہ مدینہ پہنچے تو کسی نے کہا یا رسول اللہ، اس شخص ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے کتاب اللہ پر اجرت لی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے اجرت لینے کی سب سے زیادہ مستحق تو کتاب اللہ ہی ہے۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ اس حدیث سے کچھ باتیں معلوم ہوئی کہ صحابہ رضی اللہ عنہ نے اجرت کا مطالبہ صرف اس لیے کیا تھا کہ اس بستی والوں نے ان کی مہمانی سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ ان دنوں میں وسائل سفر محدود تھے، گھوڑوں پر یا اونٹوں پر سواری کی جاتی تھی، ہوٹل وغیرہ بھی نہیں ہوتے تھے، تو ان کا جو ملکی دستور یہ تھا کہ مہمانی سے جو انکار کو قتل کے مترادف سمجھا جاتا تھا۔ اگر کوئی دم وغیرہ کی ضرورت پیش آئے تو صرف کتاب اللہ سے ہی کرنا چاہیے، یا کم از کم جو ہے نا وہ ایسے الفاظ سے کرنا چاہیے جو مسنون ہو یا سنت سے جو ہے نا وہ اس سے ثابت ہو۔ تو یہ جو ہے نا اس سے ملتا ہے۔ اس کو ایک مستقل پیشہ بنا لینا یا خانے بنا کر یا ایسے الفاظ سے تویز لکھنا کہ جو قرآن و سنت میں نہیں، انہیں پانی میں گھول کر پلانا، گلے میں لٹکانا یا کسی دوسری جگہ باندھنا، یہ سب کام شرعاً ناجائز ہیں اور شرک میں آتے ہیں۔ اس سورت کو فاتحہ اس لیے ہے، اس سورت کا نام فاتحہ یعنی کہ اس لیے ہے کہ اس سے کتاب اللہ کا آغاز ہوتا ہے۔ نماز میں قرات کا آغاز بھی اسی سے ہوتا ہے اور ہر چیز کا فاتحہ اس کے اول کو کہتے ہیں۔ اس سورت کا نام جو ہے الحمدللہ رب العالمین یا سورۃ الحمد اس لیے ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی جامعہ حمد آئی ہے۔ اس کا نام السبع المثانی اس لیے ہے کہ یہ 7 آیات ہیں جو ہر نماز فرض ہو یا نفل اس کی ہر رکعت میں دہرائی جاتی ہیں۔ نماز کے علاوہ بھی جو ہے نا کثرت سے یہ پڑھی جاتی ہیں۔ اس کے نام ام القرآن، ام الکتاب، القرآن العظیم اس لیے ہے کہ اس میں مختصر طور پر قرآن مجید کے تمام بنیادی مضامین آ گئے ہیں، باقی قرآن ان کی تفصیل ہے۔ اس سورت کا نام صلاۃ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے صلاۃ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان 2 حصوں میں 2 نصف حصوں میں تقسیم کر لیا۔ اس کی وضاحت سورت فاتحہ کے ساتھ فرمائی۔ معلوم ہوا کہ جو صلاۃ نماز اس صلاۃ فاتحہ کے بغیر ہو وہ صلاۃ نماز ہی نہیں، جیسا کہ عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس شخص کی کوئی نماز نہیں جو سورت فاتحہ نہ پڑھے۔ اور امام بخاری نے تو باب کا نام ہی ان الفاظ سے قائم کیا ہے کہ ان کے باب کے الفاظ کے جو ہے نا اس کے معنی یہ سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ خواہ کوئی اکیلا نماز پڑھ رہا ہو یا مقتدی ہو یا امام ہو، نماز خواہ سری ہو یا جوہری یعنی کہ آہستہ آواز سے پڑھی جا رہی ہو یا بلند آواز سے، ہر صورت میں اور ہر رکعت میں جو ہے نا وہ سورت فاتحہ پڑھنا واجب ہے۔ اور ترمذی، ابو داؤد، احمد اور ابن حبان کی ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے پوچھا تم لوگ اپنے امام کے پیچھے کچھ پڑھتے رہتے ہو؟ ہم نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاتحۃ الکتاب کے سوا اور کچھ نہ پڑھا کرو، کیونکہ جو شخص فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی۔ اس میں بندے کو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا جو ہے نا وہ طریقہ سکھایا گیا۔ پہلے اس کی حمد و ثنا اور بزرگی بیان کی جائے، پھر اللہ تعالیٰ سے اس کا بندہ ہونے کا تعلق کا ذکر کیا جائے، پھر اپنی بندگی کا وسیلہ پیش کیا جائے۔ اس کے بعد اللہ سے دعا مانگتے ہوئے اصل مقصد کا سوال کیا جائے جو صراط مستقیم کی ہدایت کا سوال ہے اور جس سے اہم اور بڑھ کر کوئی سوال نہیں۔ اس لیے بعض اہل علم نے اس کا نام تعلیم المسئلہ بھی رکھا، یعنی مانگنے کا طریقہ سکھانے والی سورت۔ بعض لوگ جو ہے نا وہ زندہ یا فوت شدہ لوگوں کے نام کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ فلاں کے وسیلے سے
से या फलां के वास्ते से ये मेरी जो है ना दुआ कबूल फरमा, ये बिद्दत है और कुरान और सुन्नत से कहीं साबित नहीं। और अगर ये कीदा रखे कि उन बुजुर्गों का नाम लिया जाए तो वो अल्लाह ताला से मनवा लेते हैं, तो ये शिरक है जिसमें मुशरिकीन अरब मुब्तला थे। सही वसीला जो साबित है वो अल्लाह ताला की ज़ातो सिफात के वसीले से दुआ करना या अपने किसी सालिहा अमल के वसीले से दुआ करना, जैसा कि आता है ना इय्याका नअबुदु। तो इसी तरह ईमान लाने वाले के ईमान लाने के वसीले से दुआ की गई। और गार वाले 3 असहाब ने अपने अपने खालिस अमल के वसीले से जो है ना वो दुआ की। या किसी जिंदा आदमी से दुआ करवाना, जैसा कि सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ करवाया करते थे। और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से बारिश की दुआ करवाया करते थे। ये बुखारी की हदीस है। इन तीनों सूरतों के सिवा वसीले की जितनी सूरतें हैं वो कुछ बिद्दत हैं, कुछ शिरक के जिम्रे में आती हैं, इसलिए उनसे बचना लाजम है। ये सूरत बेहतरीन दम है। सांप के जहर जैसी खतरनाक बीमारी और दीवानगी जैसी मुश्किल से दुरुस्त होने वाली जो बीमारी का दूर होना इसकी बे इंतहा शफाई तासीर की दलील है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इस पे अमल करने, इसको समझने समझाने, इस पे इस्तकामत से डटे रहने और पूरी इंसानियत तक जो है ना इसका पैगाम पहुंचाने की हमें तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।